अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक। आज के इस वीलॉग में आपको खुश आमदीद कहना चाहूँगी। नाज़रीन, मॉडल अदाकारा हुमैरा असगर की पुरस्कार मौत का मामला और इस केस में हर रोज़ हर गुजरते दिन के साथ एक नई डेवलपमेंट मंजर आम पर आ रही है और जैसे जैसे जो भी डेवलपमेंट मंजर आम पर आती है आपके गोश गुजार करना लाजमी होती है। कल एक रिपोर्ट आई थी जिसके बाद ये कहा जा रहा था कि हुमैरा की जो मौत है वो तबई मौत है और उसकी मौत जो है वो किसी नशे की वजह से नहीं हुई, उसको किसी ने जहर नहीं दिया। लेकिन जो असल रिपोर्ट है वो अभी भी आना बाकी है, जिसके लिए 24 घंटे का वक्त जो है वो मांगा गया है। लेकिन एक डॉक्टर जो है उसका नाम इस केस के साथ जोड़ा जा रहा है। वो डॉक्टर कौन है जो हुमैरा असगर के कत्ल केस में मुलव्वस हो सकता है? कुछ होशरुबा इंकशाफात मंजर आम पर आ रहे हैं। जो ऑलरेडी रिपोर्ट आई उससे तो लग रहा था कि शायद ये मामला क्लोज हो जाए, लेकिन असल हतमी रिपोर्ट जिससे मौत की हकीकत खुल सकती है अगले 24 घंटों में मंजर आम पर आने वाली है। आज के इस वीलॉग में मैं आपको बताने जा रही हूँ फ्रांसिक रिपोर्ट में क्या निकला। 60 साल की बूढ़ी एक औरत है जिसका नाम इस कत्ल से जोड़ा जा रहा है और वो डॉक्टर कौन है जिस पर उंगलियां उठाई जा रही हैं। ये तमाम तर तफसीलात आज के इस वीलॉग में मैंने आपके गोश गुजार करनी है। सबसे पहली अहम खबर कि हुमैरा की लाश से लिए गए जो केमिकल सैंपल्स थे उनकी रिपोर्ट आई, जिसमें ये कहा गया कि ये तबई मौत थी। जहर मिलने की वजह से मौत नहीं हुई, ना ही नशा या नशे की ओवरडोज की वजह से ये मौत हुई है। आपको याद होगा मैंने पिछले वीलॉग में ये बताया था कि कराची की फ्रांसिक लैब को ये इसके सैंपल्स जो थे वो भिजवाए गए थे। 9 सैंपल्स थे जिनका पूरा एनालिसिस किया गया और इसमें जो है वो मुकम्मल तौर पर कहा गया कि जहर के भी शवाहिद नहीं मिले और ना ही कोई ऐसा सबूत मिला है कि नशा जो है उसकी ज्यादती की वजह से मौत हुई हो और ना खुदकुशी के लिए कोई ड्रग इस्तेमाल हुआ। तो ये तमाम तर तफसीलात उस कल की जो रिपोर्ट थी मंजर आम पर आई थी। इब्तदाई केमिकल फ्रांसिक तज्जिए के मुताबिक ना जहर दिया गया ना नशा दिया गया था। अब अगली सबसे बड़ी चीज़ है मेडिको लीगल ऑफिसर की असल रिपोर्ट, जिसमें मौत की हकीकी वजह लिखी जाएगी। DIG साउथ के मुताबिक ये हतमी रिपोर्ट अगले 24 घंटों में जो है वो आने वाली है। DNA रिपोर्ट का यहाँ पर मैं जिक्र करना चाहूँगी। ये रिपोर्ट इस बात की तस्दीक करती है कि लाश जो है वो वाकई ही हुमैरा की है, क्योंकि इसके लिए भी एक जो आप कह लें रिपोर्ट जो थी और सैंपल्स जो थी वो कुछ लिए गए थे। ये मामला तो मंजर आम पर आ गया, लेकिन इस रिपोर्ट में अभी तक ये वाज़ेह नहीं हो सका कि हुमैरा की मौत नेचुरल थी या हुमैरा को कत्ल किया गया। अब इस कत्ल के साथ जो है, अगर ये कत्ल था खुदा ना ख्वास्ता, तो एक डॉक्टर का नाम जो है वो जोड़ा जा रहा है। तफसीलात आगे चलकर आपके साथ शेयर करूंगी और अभी बहुत कुछ जो है वो सामने आना बाकी है। मौत के असल मुहर्रिकात जानने के लिए MLO यानी मेडिको लीगल ऑफिसर की रिपोर्ट ही फैसला कुन साबित हो सकती है। मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप और टैबलेट्स की फ्रांसिक रिपोर्ट्स भी आना अभी बाकी है। मैंने पिछले व्लॉग में आपको बताया था कि CTD के IT डिपार्टमेंट से हेल्प ली गई है कि बहुत से ऐसे मोबाइल फ़ोन्स के अंदर एप्लीकेशंस हैं जिनको डीकोड करने की, उन तक एक्सेस हासिल करने की ज़रूरत है। वो अभी कुछ भी नहीं हुआ। और एक और बड़ी बात, हुमैरा का मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप और दीगर डिवाइसेस भी पुलिस ने कब्जे में ले ली। इनके अभी डिजिटल फ्रांसिक की रिपोर्ट्स भी आना बाकी हैं। तो कल बहुत से लोग कह रहे थे कि जी चैप्टर क्लोज हो गया, चैप्टर क्लोज हो गया। अभी चैप्टर जो है वो पूरी तरह क्लोज नहीं हुआ और जैसे ही ये रिपोर्ट्स आएंगी मुमकिन है आखिरी मैसेजेस, कॉल रिकॉर्ड्स, डिलीट शुदा जो मवाद है या कोई चैट जो तफ्तीशी ऑफिसर्स जो हैं वो रिकवर करें और वो कोई लीड जो है इस केस के हवाले से दे सके। तो अभी ये तमाम चीज़ें आना बाकी हैं। और अगर कोई ऐसा शख्स सामने आता है जिसने हुमैरा को जहनी तौर पर, इमोशनली या जिस्मानी तौर पर नुकसान पहुंचाया, तो ये केस जो है फिर ऑब्वियसली इसमें फिर पुलिस जो है वो खुद इसकी मुद्दई बनेगी, क्योंकि हुमैरा के पेरेंट्स इस केस को परस्यू नहीं कर रहे और सब ये सवाल उठा रहे हैं कि वो इस केस को परस्यू नहीं कर रहे, उल्टा वो केस को ख़राब कर रहे हैं। खैर, इस केस में एक 60 साला खातून का किरदार सामने आया है, एक नई साजिश का
انکشاف ہوا ہے۔ اب آتے ہیں اس بوڑھی عورت کے معاملے پر جس کا نام اس کیس کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے، مگر حقیقت جو ہے جب ڈگ آؤٹ کی گئی ہے تو کچھ اور ہی نکلی ہے۔ چند دن پہلے ایک خاتون نے اپنا نام بتایا سیدہ کائنات، اور وہ خود کو حمیرہ کی دوست ظاہر کر رہی تھی۔ اس نے ایک خط وزیر اعظم پورٹل پر اپلوڈ کیا جس میں اس نے الزام لگایا کہ حمیرہ کا ایک ڈاکٹر جس کا نام ہے ڈاکٹر سیرم سجاد اس کے ساتھ تعلق تھا۔ ڈاکٹر سجاد فارم ہاؤس اس کو لے کر جاتا تھا، خود بھی اور دوسروں سے بھی حمیرہ کے تعلقات اپنے دوست احباب سے قائم کرواتا تھا۔ 2-2.5 مہینے پہلے ان کی اچھی خاصی لڑائی ہوئی تھی، اس نے حمیرہ پر تھوڑا ٹارچر بھی کیا تھا، اور اس نے حمیرہ کا موبائل فون جو ہے وہ توڑ دیا تھا اور تعلقات ختم کر دیے تھے۔ حمیرہ اس تمام معاملے کے بعد بہت زیادہ ذہنی دباؤ کا شکار تھی، اور اسی لیے جو ہے اس کو قتل مانا جائے۔ یہ خط وزیر اعظم آفس نے آئی جی سندھ کو مارک کیا، اور پولیس نے اس پر بھی انویسٹیگیشن شروع کر دی۔ لیکن جب پولیس نے موبائل فون اور ڈیٹا کی چھان بین کی تو پتہ چلا کہ سیدہ کائنات نامی کوئی خاتون سرے سے ہی موجود نہیں ہے۔ جس موبائل نمبر سے پورٹل پر شکایت اپلوڈ کی گئی تھی وہ میر پور خاص کی 60 سالہ خاتون رمائل غالباً اس کا نام ہے، اس کے نام پر رجسٹرڈ ہے۔ یعنی کسی کا شناختی کارڈ چوری ہو کر غلط استعمال ہوا۔ خاتون کو پتہ ہی نہیں تھا کہ ان کے نام سے وزیر اعظم کے پورٹل پر کوئی شکایت جو ہے وہ درج ہے۔ ڈاکٹر سیرم سجاد پر الزامات لگے ہیں۔ اب ان کے والد کی جانب سے وضاحت منظر عام پر آئی ہے۔ اس جھوٹے الزام کے بعد ڈاکٹر سیرم سجاد اپنے والد کے ہمراہ وہ میڈیا پر آئے۔ انہوں نے یہ کہا ہے کہ وہ حمیرہ کو جانتے تک نہیں ہے، کبھی نام تک نہیں سنا، انہیں جان بوجھ کر جھوٹے مقدمے میں گھسیٹنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ڈاکٹر سجاد کے والد نے کہا ہے کہ میرے کچھ پرانے دشمن ہیں جو میرے قیمتی معجون مفت میں لینا چاہتے ہیں۔ جب میں نے منع کیا تو انہوں نے انتقامی کارروائی شروع کر دی۔ پہلے ایک تشدد کیس میں انہیں پھنسانے کی کوشش کی گئی، اور اس حمیرہ والے کیس میں بھی میرے بیٹے کو اب گھسیٹا جا رہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ شناختی کارڈ اسی علاقے کا ہے، سازش بھی یہیں سے ہو رہی ہے، اور انہوں نے کہا کہ وہ جانتے ہیں یہ کون لوگ کر رہے ہیں، اور اگر پولیس سے پوچھا گیا تو وہ مکمل تفصیلات بھی فراہم کرنے کو تیار ہیں۔ نتیجہ اور اب موجودہ صورتحال دیکھیں تو اس وقت صورتحال یہ ہے کہ زہر اور نشہ آور مواد کی نفی ہو چکی ہے۔ موت کی اصل وجہ میڈیکو لیگل آفیسر کی رپورٹ سے اگلے 24 گھنٹوں میں منظر عام پر آئے گی۔ ڈی این اے رپورٹ صرف شناخت کی تصدیق کے لیے ہے۔ ڈاکٹر پر لگنے والے الزامات بظاہر تو ابھی غلط ثابت ہو رہے ہیں۔ ایک 60 سالہ بے گناہ خاتون کا شناختی کارڈ غلط استعمال ہو رہا ہے۔ موبائل، لیپ ٹاپ، فرانزک سب سے بڑی لیڈ جو ہے وہ سامنے ان کے ذریعے آ سکتی ہے۔ تو ابھی اس کیس کے بارے میں کچھ بھی کہنا حتمی طور پر ممکن نہیں ہے، کیونکہ کل بہت لوگ کہہ رہے تھے کہ جی دیکھیں جی نیچرل ڈیتھ ہے، کیس کو کلوز ہونا چاہیے، تو کیس ابھی کلوز جو ہے وہ نہیں ہوا۔ اور ٹھیک ہے مختلف ذرائع سے مختلف خبریں سامنے آ رہی ہیں، لیکن جو ایویڈنسز شروع میں خود جو باتیں پولیس نے کہی ہیں، جو ہم نے سنی ہیں، جو ہم تک پہنچی ہیں، یقین کریں اگر ان باتوں کو بلیو کیا جائے نا تو مجھے یہ نیچرل ڈیتھ نہیں لگتی۔ ہاں یہ ضرور ہو سکتا ہے اس کو ٹارچر کیا گیا، ایموشنلی وہ ڈسٹرب ہو، کسی کی وجہ سے اس کی موت واقعہ ہوئی ہو، کوئی ڈائریکٹلی اس قتل میں انوالو نہ ہو، لیکن یہ اتنا سادہ کیس جو ہے وہ نہیں ہے، بالکل ویسے ہی جتنا سادہ کیس جیسمین منظور اور انم حسن یا سعد رفیق کا نہیں ہے۔ اس پر بھی میں ایک ویلاگ تفصیلی کرنا چاہوں گی، لیکن انشاءاللہ نیکسٹ ویلاگ میں اس کی تفصیلات آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ تو ابھی بہت کچھ جو ہے وہ ریویل ہونا باقی ہے۔ آج کے اس ویلاگ سے اتنا ہی، جیسے مزید ڈیولپمنٹس آئیں گی آپ کے گوش گزار کریں گے۔ آج کے اس ویلاگ سے اتنا، انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات کریں گے۔ خدا حافظ۔